डिजाइन है, ये डेलिब्रेटली ये सारा कुछ कर रहे हैं। और आज इन्होंने खुद ये साबित कर दिया कि वो कितना गैर संजीदा हैं। वो उन्होंने साबित कर दिया डेमोक्रेटिक नॉर्म्स और वैल्यूज पे उनका कोई अकीदा बिल्कुल भी नहीं है। MPs पर तशद्दुद किया, बख्तरबंद गाड़ी चढ़ा दी, जिसमें हमारे MPs साहिबान अजीवाइज सिद्दीकी, बाबू रहीम, शकीला नवीद और खुद मुझ पे बख्तरबंद गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की। हमारे दोस्त जख्मी हो गए। अंदर इजलास, बाहर एहतजाज, जूते चल गए, शीशे टूट गए। क्वेटा में बलूचिस्तान असेंबली के बाहर आंसू गैस की शेलिंग। ऑपोजिशन ने असेंबली के गेट बंद कर दिए। खुलवाने की कोशिश पर ऑपोजिशन अरकान और पुलिस में तल्ख कलामी। बात न बनी तो पुलिस की बख्तरबंद ने टक्कर मारकर असेंबली का गेट तोड़ दिया। अरकान असेंबली बाबू रहीम और अब्दुल वाहिद सिद्दीकी जख्मी हो गए। वज़ीर आला जाम कमाल की असेंबली आमद पर जूते फेंके गए। बजट इजलास शुरू होने से पहले ही शो डाउन में बदल गया। कारकुनों और पुलिस की हाथापाई, एक दूसरे को धक्के दिए। सूबाई हुकूमत ने ऑपोजिशन और ऑपोजिशन ने सूबाई हुकूमत को जिम्मेदार करार दे दिया। सबसे बदतरीन दिन था। कश्मीर पे पैगाम हुआ था उस दिन। हमारा ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर का वायरल वीडियोस पूरे पाकिस्तान में चल रहा है। हम आपको इस दिन नहीं भूलने देंगे। आपको इसका सियासी प्राइस पे करना पड़ेगा। जिस तरीके से आपने अपना रोल नहीं अदा किया, उस चेयर, उस कुर्सी पे, उस ओहदा पे जिस पे आप बैठे हो, जिस तरीके से उसकी तौहीन की, कोई जमहूरी पहचान पार्लियामान का मेंबर उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। आज आप कोशिश करेंगे कि मेरा स्पीच को एडिट करे, सेंसर करे, तो ऐसे नहीं हो सकता है जनाब। विफाकी बजट अमीर के लिए रिलीफ और अवाम के लिए तकलीफ है। बिलावल भुट्टो सरदारी का कौमी असेंबली के इजलास में तबसरा। कहा कि अगर इतनी मुआशी तरक्की हुई है तो IMF से भी क्यों मांग रहे हो। आज ही IMF प्रोग्राम से निकले। बजट अवाम पर मुआशी हमला है। टैक्सों का तूफान खड़ा कर दिया। सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और किसानों को लावारिस छोड़ दिया। कौमी असेंबली में गुज़श्ता दिनों हुई धींगा मुश्ती पर बिलावल ने उसे तारीख का बदतरीन दिन करार दे दिया। बिलावल की तकरीर के दौरान सरकारी TV से कौमी असेंबली की नशरियात में कई बार खलल। पीपल्स पार्टी ने कहा कि बिलावल की तकरीर को एडिट किया गया है। टेढ़ा करके अंग्रेजी बोल के किरदार साफ नहीं हो जाते, दामन साफ नहीं हो जाते। ये जो करप्शन के दाग सीने पे लगे हैं, ये अंग्रेजी बोलने से साफ नहीं होंगे। हमें कहा गया कि दिस इज अ गवर्नमेंट बाय puppets. Do they want a government of convicts? Do they want a government in which the people are known not by their names but by the dirtiest scandals in the history of this country? हमें लोगों ने मुंतखब किया है। हम कोई 10%, 20% की बुनियाद पे यहाँ नहीं आए। मुंह टेढ़ा करके अंग्रेजी बोलने से चीरे पर लगे करप्शन के दाग साफ नहीं होंगे। जिन्होंने कभी कारोबार नहीं किया वो हमें बताएंगे कि मईशत कैसे चलानी है। हम्माद अजहर का बिलावल भुट्टो पर वार। कहा हम 10% की बुनियाद पर नहीं आए, अवाम ने मुंतखब किया है। बिलावल अवाम की बात इंग्लिश में और अमरीका को अड्डे न देने की बात उर्दू में करते हैं। हम्माद अजहर की तकरीर शुरू होते ही शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ऐवान से चले गए। बहुत ही बड़ा कामयाबी है। आपको भी इस पे ज्यादा प्रमोशन करना चाहिए कि इसमें जो है ना खान साहब की कामयाबी है। 100,000 इजाफा हुआ है गधों का तादाद में, तो गोरे तो उतने ही हैं। मतलब बगैर PTI के दौर में नया पाकिस्तान में तो गधों के तादाद में इजाफा हुआ है। जनाब स्पीकर, आपको मुबारक हो। अगर कोई देखना चाहता है कि करप्शन किस तरह तबाही करती है मुआशरों के अंदर, तो सिंध का आजाद के हाल देखे, जहां पे चूहे सिर्फ सिंध के गंदुम के गोदाम नहीं खा गए, वो चूहे पूरा सिंध खा गए हैं। जहां पे पागल कुत्तों को वैक्सीन लगाने के लिए आज नहीं मिल रही सिंध के अंदर, ये वो करप्शन का निजाम है।
قومی اسمبلی اجلاس میں بلاول اور حماد اثر کے درمیان دلچسپ نوک جھوک۔ بلاول نے تقریر میں طنز کیا کہ پی ٹی آئی حکومت کی یہی کامیابی ہے کہ گدھوں کی تعداد میں اضافہ ہوا۔ جوابی تقریر میں حماد اثر نے تیر پھینکا کہ چوہے صرف سندھ کی گندم ہی نہیں بلکہ پورا سندھ کھا گئے۔ ویکسین کو ہاں، کورونا کو نہ، لیکن ویکسین کہاں؟ لاہور اور کراچی سمیت سندھ اور پنجاب کے کئی شہروں میں کورونا ویکسین کی قلت۔ لاہور کے 23 میں سے صرف 4 سینٹرز میں ویکسین لگائی جا رہی ہے۔ سندھ میں 40% ویکسینیشن سینٹرز عارضی طور پر بند۔ کراچی کے متعدد سینٹرز پر ویکسین کی قلت۔ محکمہ صحت سندھ کا کہنا ہے کہ 20 جون تک ویکسین کا نیا اسٹاک آئے گا۔ ہیوی مشینری سے کراچی میں الادین شاپنگ مال گرانے کا سلسلہ جاری۔ پیویلین انچ کلب کا گیٹ، سیکیورٹی چوکی، دیواریں اور کئی دکانیں گرا دی گئیں۔ کے ڈی آفیسرز کلب کشمیر روڈ پر بھی تجاوزات کے خلاف کارروائیاں۔ گجر نالے اور اورنگی نالے کی بحالی کا آپریشن بھی جاری۔ الادین پارک کشمیر روڈ کمپلیکس پر آپریشن اور نالوں پر تجاوزات سے متعلق رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرا دی گئی۔ لاہور کی میٹرو بسیں جواب دے گئیں، کھٹارا ہو گئیں، ایئر کنڈیشن نے کام کرنا بند کر دیا۔ انتظامیہ نے کھڑکیاں کھول کر بسیں چلانا شروع کر دیں۔ گرمی میں ایئر کنڈیشن کے بغیر سفر کرنے پر عوام ناراض۔ انچارج میٹرو بس عزیز شاہ کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے متعدد بار توجہ دلانے کے باوجود کانٹریکٹرز بسوں کی مرمت نہیں کروا رہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کی اپوزیشن پر تنقید، کہا اپوزیشن پہلے ہی مری ہوئی ہے، رنگ پسٹن بیٹھے ہوئے ہیں، پلگوں میں کچرا ہے، انجن دھواں دے رہا ہے، اگر انہیں تقریر بھی نہیں کرنے دیں گے تو یہ بلا وجہ متھے لگیں گے۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ اپوزیشن کے ساتھ جوڈو کراٹے نہیں کرنے، انہیں ساتھ لے کر چلنا ہے۔ قومی اسمبلی میں 3 دن پہلے جو ہوا اس سے جمہوریت کو عزت نہیں ملی، عمران خان 5 سال پورے کریں گے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ مردم شماری میں ڈنڈی نہیں ڈنڈا مارا گیا، کراچی والوں کو دیوار سے لگایا نہیں چن دیا گیا۔ سپریم کورٹ کے تجاوزات گرانے کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہیں، عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کی آڑ میں جو ہو رہا ہے اس کے خلاف ہیں۔ چیف جسٹس سے اپیل ہے کہ ہمارے حقوق کی انکروچمنٹ پر بھی فیصلہ دیں۔ وسیم اختر نے کہا کہ کراچی کی اربوں روپے کی زمینوں پر قبضے ہو رہے ہیں، ایسے کیسے چلے گا؟ شہر کے لوگ تنگ آ گئے ہیں، قبضوں کے خلاف کمیشن قائم کیا جائے۔ وزیر اطلاعات سے ناصر حسین شاہ کا خالد مقبول کو جواب، کہا کہ رسی جل گئی پر بل نہیں گیا، ایم کیو ایم ہر معاملے میں لسانیت کو لے کر آتی ہے۔ مردم شماری پر پیپلز پارٹی کا پہلے دن سے واضح موقف ہے، کراچی کا اتنا درد ہے تو اس کا ثبوت دیں اور وفاقی وزارتوں سے استعفیٰ دیں، کراچی کے امن کو خراب کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دیں گے۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کو خط، میڈیا کو پارلیمنٹ تک مکمل رسائی دینے، حائل رکاوٹیں دور کرنے کا مطالبہ، کہا حکومت کی جانب سے میڈیا کو روک کر اپوزیشن کو مساوی کوریج کے حق سے محروم کیا جا رہا ہے۔ خیبر پختونخوا کا آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش، 1118 ارب روپے سے زائد کے بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافہ، خصوصی مراعات نہ لینے والے ملازمین کی تنخواہ میں 37% اضافے کا اعلان، بیواؤں کی پینشن میں 100% اضافے کی تجویز، مزدوروں کی اجرت کم از کم 21,000 روپے کرنے اور سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 3.5 ارب روپے سے زائد رقم رکھنے کی تجویز، 4000 cc تک گاڑیوں کی رجسٹریشن فیس 1 روپے کر دی گئی، زرعی ٹیکس میں بھی چھوٹ کا اعلان، تمام پیشوں پر پروفیشنل ٹیکس منسوخ کر دیا گیا۔ نئے مالی سال کے لیے بلوچستان کا بجٹ پیش کر دیا گیا، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 10% اضافہ، صوبے میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا۔ وزیر خزانہ ظہور احمد بلیدی نے بجٹ پیش کیا، بتایا کہ صوبے بھر میں ہیلتھ کارڈ لایا جا رہا ہے، سرکاری اسپتالوں میں OPD کی پرچی ختم کر دی گئی ہے، 2000 سے زائد نئی ترقیاتی اسکیمز کے لیے 76 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔
कराची में हब्स कम नहीं हुआ, शहर के मज़ाफ़ात में बादल बरस कर निकल गए। बहरिया टाउन, गदाब, सुपर हाईवे, थडो डैम के इलाकों में बारिश। गुलशन हदीद में आंधी, बादलों का जोर टूट गया, कहीं कहीं बूंदाबांदी का इम्कान। बारिश का यह सिलसिला आज ही खत्म। 50 साल पहले बिजली सस्ती थी तो इंडस्ट्री तेजी से ऊपर जा रही थी। महंगी बिजली हर तरफ महंगाई लेकर आती है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दासू डैम की तामीराती काम के जायजे के दौरान इजहार ख्याल, कहा डैम की तामीर मुश्किल काम है, ये डैम पाकिस्तान के लिए फायदेमंद साबित होगा। सस्ती बिजली से सबसे ज्यादा फायदा इंडस्ट्रीज को होगा। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की तुर्की में अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम के मौके पर फ़लस्तीनी वज़ीर ख़ारिजा डॉक्टर रियाज अल मालिकी से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर ख़ारिजा ने फ़लस्तीनी हम मनसब को शर्ट का तोहफा पेश किया, जिस पर तहरीर था, ए अर्ज़ फ़लस्तीन मैं भी हाजिर हूँ। कराची में कोरोना वायरस के मुस्बत केसेस की शरह 10.5% से ज्यादा और हैदराबाद में शरह 5.5% से ज्यादा रही। पंजाब में कोरोना केसेस की शरह 0.5% रिकॉर्ड। लाहौर में शरह 0.3%, बलूचिस्तान में शरह 5%, क्वेटा में 3% से ज्यादा रही। 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना केसेस मुस्बत आने की शरह तकरीबन 2% और इस्लामाबाद में 0.7% रही। कोरोना से मजीद 39 मरीज इंतकाल कर गए, मजीद 1043 मरीज सामने आए। ननकाना साहब के नवाही गांव से अगवा की गई 7 साल की बच्ची की लाश खेतों से मिल गई, जिस्म पर तशद्दुद के निशानात पाए गए। पुलिस का कहना है कि बच्ची से ज्यादती के शवाहिद नहीं मिले। वज़ीर आला पंजाब ने RPO शेखुपुरा से रिपोर्ट तलब कर ली। लाहौर के इलाके शाहदरा में किराएदार की फायरिंग से मालिक मकान, उसकी बीवी और बेटा जख्मी, 2 साला बच्ची जाँ बहक हो गई। वाक़े का मुकदमा दर्ज। पुलिस के मुताबिक मुल्जिमान ने मकान खाली करने का कहने पर फायरिंग कर दी। मुल्जिमान की तलाश जारी। ਤੁਹਾਡੀ ਅਮੀ ਨਾਲ ਨਾ ਕਿਧਰ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਅਮੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਟਿਕਟੌਕ ਬਣਾਣੀ ਹੈ। ਹੈਲੋ मेरी बीवी मेरा वीर है, पिछाओ है मेरी अम्मी ने मेरी बीवी हो। हमारे ये हाथ नहीं हाथ हैं पर काम नहीं कर रहे ना। गुजरावाला पुलिस ने बगैर इजाजत पब्लिक मकामात पर वीडियो बनाकर खवातीन को हिरासत करने वाले मुलजिम के मजीद 2 साथियों को गिरफ्तार कर लिया। अदालत ने तीनों मुलजिमान को 3 रोजा रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। 29 रोज की नौमौलूद बच्ची आपसे बरामद नहीं हो रही। इस्लामाबाद पुलिस किस तरह काम करेगी? इस्लामाबाद हाई कोर्ट बच्ची की बाजियाबी की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान पुलिस पर बरहम। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि आप लोगों के पास बहाना होता है कि एजेंसियां उठाकर ले गई हैं। अब इस मामले में क्या बहाना है? पीठ तक अगर नौमौलूद बच्ची पेश न की गई तो AIG को बुला लेंगे। मजीद समाअत 21 जून तक मुलतवी कर दी गई। बुजुर्ग शहरियों की फलाह और घरेलू तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ के बिल पर कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक की रिपोर्ट सेनेट में पेश। शेरी रहमान ने इल्जाम लगाया कि उनका घरेलू तशद्दुद की ममानियत का बिल पहले गायब हुआ, फिर हुकूमती बिल की सूरत में आ गया। शीरी मज़ारी ने कहा कि बिल 1.5 साल पहले आया। कायदे-ए-वान की दोनों बिल्स कौमी असम्बली वापस भिजवाने की तजवीज़। चेयरमैन सेनेट के मुताबिक दोनों बिल्स की मंजूरी पीर को ली जाएगी। स्टील मिल मुलाजमीन की अगले ग्रेड में तरक्की से मुतालिक दरखास्तें मुस्तरद। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि आपको क्यों तरक्की दी जाए, आप लोग तो काम ही नहीं कर रहे। 2015 से घर बैठे तनख्वाह ले रहे हैं। जब स्टील मिल की पैदावार ही बंद है तो आपको किस बात की तरक्की दें? डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक सीमा कामिल ने कहा है कि 1 माह में 25,000 रुपए से जायद की ऑनलाइन खरीदारी पर ज्यादा से ज्यादा 200 रुपए ट्रांजैक्शन चार्जेस लगेंगे। गवर्नर हाउस लाहौर में गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की मुलाकात। गवर्नर पंजाब ने कहा कि अपोजिशन हुकूमत के हर अच्छे काम में रुकावटें डालने की पॉलिसी पर गामजन है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि हमारा बजट अवाम दोस्त, किसान दोस्त, सनअतकार दोस्त और मुलाजिम दोस्त है। अपोजिशन चाहे भी तो इस बेहतरीन बजट पर तनकीद नहीं कर सकती। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने कहा है जिन लोगों ने रेस्क्यू 1122 एक्ट पर अमल दरामद में रुकावटें खड़ी की उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। रेस्क्यू एक्ट पर अमल दरामद न करने की वजूहात 21 जून के असेंबली इजलास में तहरीरी तौर पर तलब कर ली गई।
ایران میں صدارتی انتخابات کے لیے پولنگ جاری. اعتدال پسند بینکر عبدالناصر ہمتی کا 3 قدامت پسندوں سے مقابلہ. قدامت پسند ابراہیم رئیسی صدارت کے مضبوط ترین امیدوار. نئے صدر کو امریکہ سے نیوکلیئر ڈیل کے معاملات طے کرنے، ملکی معیشت کو مضبوط کرنے کے چیلنجز کا سامنا ہوگا. کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے سپریم کورٹ آف کینیڈا میں پہلا مسلمان جج نامزد کر دیا. جسٹس محمود جمال 1 جولائی کو سپریم کورٹ کے جج کا عہدہ سنبھالیں گے. جسٹن ٹروڈو کا کہنا ہے کہ جسٹس محمود سپریم کورٹ کا قابل قدر اثاثہ ثابت ہوں گے. کورونا وائرس روس میں پھیلنے لگا. دارالحکومت ماسکو میں ایک روز میں تقریباً 10,000 مریض سامنے آئے. پابندیاں 29 جون تک بڑھا دی گئیں. بھارت میں کورونا کی کیسز میں کمی آنے لگی. 4 لاکھ یومیہ سے 62,000 یومیہ پر آ گئے. کورونا کی بھارتی قسم آسٹریلیا کی ریاست ساؤتھ ویلز پہنچ گئی. نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جسینڈا آرڈرن نے بھی فائزر ویکسین کی پہلی خوراک لگوا لی. انگلینڈ میں آج سے 18 سال سے زائد عمر کے افراد کو بھی ویکسین لگانے کا عمل شروع. لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ کے باہر قائم ہوٹل میں قرنطینہ میں موجود مسافروں کو جیل کی طرح قید رکھنے کی ویڈیو وائرل. ہوٹل کے باہر راہگیروں کی قرنطینہ میں موجود ایک شخص سے بات کرنے کی کوشش. سیکیورٹی گارڈ کی مزاحمت پر ترک کلامی. My name is منگو جان منگو دا واشنگ مشین. دوستو وقت آ گیا ہے کہ کرونا وائرس کے خلاف ہم اپنی آستینیں چڑھا لیں. بھائی کرونا ویکسین جو آ گئی ہے. معمول کی زندگی بحال دیکھنا چاہتے ہیں تو ویکسین کو ہاں، کورونا کو نہ. آپ بھی آستین چڑھائیں، ویکسین لگوائیں. جانکی کنگ کورونا ویکسینیشن کی آگہی مہم چلانے میدان میں آ گیا. PSL میں لاہور قلندرز کا ملتان سلطان سے سامنا. لاہور قلندرز نے میچ جیتا تو پلے آف کے لیے کوالیفائی کر جائے گا. میچ ہارے تو اگر مگر کی کہانی شروع ہوگی. اسلام آباد یونائیٹڈ پلے آف کے لیے کوالیفائی کر چکی ہے. کراچی کنگز پشاور زلمے میں ملتان سلطانز اور لاہور قلندرز میں سے 3 ٹیم پلے آف میچ میں جائیں گی. کوئٹہ گلیڈیٹرز پہلے ہی پلے آف کی دوڑ سے باہر ہو چکی ہے. ایونٹ کے تمام میچز دیکھیے جیو سپر سے براہ راست. Juicy full-length delivery, flicked nicely into the gap. That's a delightful drive. Oh, that's gone up in the air. اور یہ I think سب سے بڑا چھکا ہوگا آج کے اس میچ کا. PSL میں گزشتہ روز اسلام آباد یونائیٹڈ نے 247 رنز کا پہاڑ کھڑا کر دیا. پشاور زلمی کو 15 رن سے ہرا دیا. دوسرے میچ میں کراچی کنگز نے لاہور قلندرز کو 7 رن سے شکست دی. 176 رن کے تعاقب میں لاہور قلندرز 169 رنز بنا سکی. ساؤتھ ہیمپٹن میں ICC ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل کا پہلا روز بارش کے نام. بھارت اور نیوزی لینڈ کے درمیان میچ شروع ہی نہ ہو سکا. ایک بھی گیند نہیں پھینکی جا سکی. ٹاس بھی نہ ہو سکے. In their first ever Champions Trophy final, and Captain Sarfaraz has led them through the trophy. This is the biggest fairy tale. This fairy tale has its happy ending. چیمپئنز ٹرافی 2017 کسے یاد نہیں. 4 سال پہلے آج ہی کے دن پاکستان نے روایتی حریف بھارت کو شکست دے کر چیمپئنز ٹرافی کا اعزاز اپنے نام کیا تھا. فاسٹ بولر حسن علی نے جیو نیوز سے گفتگو میں کہا یادگار لمحات آج بھی سنسنی پیدا کر دیتے ہیں. یہ یادیں ہمیشہ ساتھ رہیں گی. Ready to make you believe again. Wow. Nobody does a comeback like the movie. اور رفتار کی آندھی ایکشن کے طوفان کے ساتھ. امریکہ والوں سیٹ بیلٹ باندھ لو. فاسٹ اینڈ فیوریس 9 25 جون کو سلور اسکرین پر دھوم مچانے کو تیار ہے.